क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान के वो कौन कौन से हार्डलाइनर मजहबी रहनुमा है कि जिन पर अमेरिका, भारत, ईरान और दुनिया के कई मुल्कों ने पाबंदी लगाकर उन्हें खतरनाक दहशतगर्द डिक्लेयर किया हुआ है। पाकिस्तान की जेलों में कैद वो कौन था जिसे हमारी गवर्नमेंट भी दहशतगर्द समझती थी, लेकिन फिर उसी दहशतगर्द को फौजी हेलीकॉप्टर से GHQ लाया जाता रहा। दिल्ली की बदनामे जमाना तिहाड़ जेल की काल कोठरी में कैद मौलाना मसूद अजहर को मुजाहिदीन ने कैसे छुड़वाया था? हाफिज सईद इंडिया के लिए मोस्ट वांटेड क्यों है? क्या ये सच है कि सिपाही सहाबा के 26 साला MNA मौलाना एसारुल कासमी को ईरान से आए कमांडोज ने मारा था? और हाँ, कौन से मशहूर शिया मिलिटेंट लीडर को खुद ईरानी एहलकारों ने गोलियों से भून डाला? ये सब कुछ हम आज की वीडियो में जानने वाले हैं। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स और मैं हूं मरियम खुर्शीद। मेरे इंस्टा अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो लेट्स बिगिन। मकबूजा कश्मीर में जिहाद करने वाली तंजीम जैश मोहम्मद के बानी मौलाना मसूद अजहर एक जमाने में बहुत एक्टिव हुआ करते थे। मौलाना मसूद अजहर की जमात पर इंडिया और अमेरिका समेत कई यूरोपीय मुल्कों ने पाबंदी लगा रखी है। 2019 में अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी कौंसिल ने इंडिया की सिफारिश पर मौलाना मसूद अजहर को आलमी दहशतगर्दों की लिस्ट में शामिल किया। भावलपुर से ताल्लुक रखने वाले मौलाना मसूद अजहर खुद बताते हैं कि जब मैं मकबूजा कश्मीर में गिरफ्तार हुआ तो इंडिया के प्रेस ने सुर्खियां लगाई कि हमने सबसे बड़ा दहशतगर्द मुल्ला पकड़ लिया है। उन्हें जम्मू, श्रीनगर के बादामी बाग कैंट एरिया और फिर दिल्ली शहर की तिहाड़ जेल में रखा गया। उन्हें रिहाई दिलवाने के लिए जैश मोहम्मद के मुजाहिदीन ने दिसंबर 1999 को नेपाल से उड़ान भरने वाले इंडियन एयरलाइन के तैयारे को अगवा कर लिया, जिसमें 180 मुसाफिर थे। ये तैयारा अफगानिस्तान के शहर कंधार लैंड हुआ, जहां अगले 8 दिनों तक मुजाहिदीन और भारतीय सरकार की निगोसिएशन होती रही। बिलाखिर मुज़ाकरात कामयाब हुए और मौलाना मसूद अजहर और उनके साथियों की रिहाई अमल में लाई गई। मौलाना मसूद अजहर भारतीय सरकार को श्रीनगर पार्लियामेंट हमले और 2019 के पुलवामा हमले में मतलूब हैं। बताया जाता है कि मौलाना मसूद अजहर पाकिस्तान में अंडरग्राउंड होकर जिंदगी गुजार रहे हैं। उनका मरकज भावलपुर में है, जहां से उनकी किताबें और बयानात शाया होते रहते हैं। मौलाना मसूद अजहर की तरह लश्कर तैयबा के हाफिज सईद भी इंडिया के लिए मोस्ट वांटेड है। कलअदम जमात अद्दावा के सरबराह हाफिज सईद के हवाले से बताया जाता है कि जब उनका खानदान हिजरत करके पाकिस्तान आ रहा था तो फसादात में उनके खानदान के 36 अफराद छुरी चाकू से ज़बा कर डाले गए। अहले हदीस मसलक के हाफिज सईद की तंजीम मकबूजा जम्मू कश्मीर में बरसरे बेकार रही। इंडिया ने मुंबई हमलों के इल्जाम में हाफिज सईद के सर की कीमत $1 करोड़ मुकर्रर कर रखी है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने मौलाना मसूद अजहर की तरह हाफिज सईद को भी आलमी दहशतगर्द डिक्लेयर किया हुआ है। उन्हें पाकिस्तान में भी पाबंदियों का सामना है और वो नजरबंद है। हमारे पड़ोसी मुल्क भारत में सैफ अली खान की फिल्म फैंटम में हाफिज सईद का किरदार दिखाया गया था। इस मूवी में सैफ अली खान का एक डायलॉग है, अमेरिका ने उसामा को अंदर घुस के मारा था तो ये काम हम क्यों नहीं कर सकते, हम भी हाफिज को घुस कर मारेंगे। याद रहे कि इस फिल्म को पाकिस्तान में बैन किया गया था। पाकिस्तान में एक और जिहादी तंजीम हरकत मुजाहिदीन के बानी फजलुर रहमान खलील को भी अमेरिका ने आलमी दहशतगर्दों की फहरिस्त में शामिल किया हुआ है। फादर ऑफ दी तालिबान कहलाए जाने वाले मौलाना समीउल हक पर अमेरिका और यूरोप के कई मुल्कों ने पाबंदी लगा रखी थी। तालिबान क़यादत के उस्ताद और मुल्ला मोहम्मद उमर मुजाहिद के ज़ाती दोस्त मौलाना समीउल हक ने पाकिस्तान में एक फ़ाल सियासी किरदार अदा किया। साबिक सेनेटर मौलाना समीउल हक पाकिस्तान में मजहबी ग्रुपों के इत्तेहाद के रूहे रवा हुआ करते थे। उन्हें नवंबर 2018 में इस्लामाबाद में कत्ल कर दिया गया था। हमारे हमसाया मुल्क ईरान को हमेशा से पाकिस्तान में ऑपरेट करती एंटी शिया तंजीमों पर तहफ़्फ़ुज़ात रहे हैं और इस हवाले से ईरानी गवर्नमेंट ने कई मरासले हमारी हुकूमत को लिखे। 90 की दहाई में ताकतवर लोग धड़ल्ले से असले की नुमाइश किया करते थे। बताया जाता था कि झन के 26 साला MNA मौलाना एसारुल कासमी अपने हाथ में लालटेन और कंधे पर क्लाशनकोफ लटका कर सारी रात झन की गलियों का गश्त किया करते थे। उन्होंने 31 दिसंबर 1990 के रोज कौमी असम्बली में पहली और अपनी जिंदगी की आखिरी तकरीर की। इस तकरीर में मौलाना कासमी का कहना था कि हमारी जमात ने पाकिस्तान में ईरानी इनकलाब का रास्ता रोका है और फिर 10 जनवरी 1991 के रोज
مولانا قاسمی ضمنی انتخابات کے موقع پر جب پولنگ اسٹیشنوں کے دورے پر تھے کہ نقاب پوش افراد نے گولیوں سے ان کا سینہ چھلنی کر ڈالا اور یوں مولانا قاسمی کا سفر دنیا اختتام کو پہنچا۔ سپہ صحابہ کی قیادت آج بھی الزام لگاتی ہے کہ ہمارے رہنماؤں کے قتل کے پس پردہ ایرانی گماشتے ہی تھے۔ ہمارے جتنے بھی قائدین شہید ہوئے ہیں ان کے قاتل ایران سے فنڈڈ ہوتے ہیں۔ مولانا قاسمی کے قتل کے فوری بعد ان کے حریف شیخ محمد اقبال کے داماد کو بھی قتل کیا گیا تھا۔ ایسے حالات میں جنگ میں مکمل کرفیو لگا دیا گیا اور پورے شہر کا کنٹرول پاک آرمی کو دے دیا گیا۔ یاد رہے کہ چند سال بعد مولانا اسرار القاسمی کے قتل کی FIR میں نامزد شیخ اقبال کو بھی جنگ میں بے دردی سے قتل کر دیا گیا تھا اور فوارہ چوک پر ان کی لاش کئی گھنٹوں تک پڑی رہی۔ مولانا محمد اعظم طارق سپہ صحابہ کے وہ دوسرے MNA تھے جنہیں 2003 میں دن دہاڑے گولیوں کا نشانہ بنایا گیا۔ مولانا اعظم طارق کے قتل کے الزام میں شیعہ رہنما علامہ ساجد علی نقوی اور مسلم لیگ نواز کے سابق MNA نواب ایمان اللہ خان سیال کو گرفتار کیا گیا۔ تاہم سپہ صحابہ کے قائدین کے مطابق مولانا اعظم طارق کے قتل کا ذمہ دار ایران ہے۔ شیعہ ملیشیا تنظیم سپہ محمد کے بانی رہنما سید غلام رضا نقوی سے ہر کوئی ڈرتا تھا اور حکومت نے ان کے سر کی قیمت 20 لاکھ روپے مقرر کر رکھی تھی۔ بتایا جاتا ہے کہ سید غلام رضا نقوی نے حضرت غازی عباس کے علم پر ہاتھ رکھ کر قسم اٹھائی تھی کہ ہم گستاخ امام زمانہ اعظم طارق کو قتل کر کے دم لیں گے۔ یہی غلام رضا نقوی تھے جنہوں نے ایک موقع پر برقع پہن کر مولانا اعظم طارق پر قاتلانہ حملہ کیا تھا لیکن وہ بچ نکلے۔ 7 مارچ 2016 کو پاکستانی نیوز چینلز پر یہ بریکنگ نیوز چلی کہ کالعدم سپہ محمد کے سربراہ سید غلام رضا نقوی اس وقت ایرانی فورسز کی کارروائی میں ہلاک کر دیے گئے جب وہ غیر قانونی طور پر ایران کا بارڈر عبور کر کے ترکی جا رہے تھے۔ لشکر جنگوی نام کی کالعدم تنظیم 90 کی دہائی سے لے کر آج تک پاکستان میں شیعوں کی نسل کشی کر رہی ہے۔ لشکر جنگوی کے بانی ریاض بسرا کو حکومت پنجاب نے خطرناک مجرموں کی فہرست میں ڈالا ہوا تھا اور ان کے سر کی قیمت اس زمانے میں 5 ملین روپے یعنی 50 لاکھ روپے رکھی گئی تھی۔ 35 سالہ ریاض بسرا 14 مئی 2002 کے روز پولیس مقابلے میں مارا گیا۔ ریاض بسرا کے بعد پاکستانی شیعوں اور ایران کے لیے ملک اسحاق کسی ڈراؤنے خواب سے کم نہیں تھا۔ برسا برس جیلوں اور عقوبت خانوں میں قید لشکر جنگوی کا سربراہ ملک اسحاق کس قدر طاقتور تھا، آپ اس کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ ایک موقع پر GHQ سے دہشت گردوں کا قبضہ چھڑانے کے لیے اس کا منت ترلا کرنا پڑا اور اسے لاہور جیل سے آرمی ہیلی کاپٹر پر GHQ لے جایا گیا جہاں اس نے دہشت گردوں سے مذاکرات کیے۔ ملتان میں ایرانی قونصلیٹ خانہ فرہنگ پر حملہ کیس میں جسٹس نیئر غوری سماعت کر رہے تھے۔ بتایا جاتا ہے کہ عدالت لگی ہوئی تھی، وہاں ملک اسحاق بھی موجود تھا۔ ملک اسحاق کے ساتھی اس کے شانے دباتے تو کبھی اپنے مخالف فرقے کے کفر کے نعرے لگاتے۔ معزز جج صاحب میں اتنی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ وہ ملک اسحاق کے ساتھیوں کو چپ کروا سکے۔ ملک اسحاق عالمی سطح پر کس قدر خطرناک سمجھا جاتا تھا، آپ اس کا اندازہ یوں لگا لیں کہ امریکہ کے محکمہ خارجہ نے انہیں ایک عالمی دہشت گرد ڈکلیئر کر رکھا تھا۔ ان کے سر کی قیمت 1 لاکھ امریکی ڈالر مقرر تھی جو پاکستانی کرنسی میں 3 کروڑ بنتی ہے۔ 29 جولائی 2015 کو پاکستانی ٹی وی چینلز پر یہ بریکنگ نیوز چلی کہ کالعدم لشکر جنگوی کے سابق سربراہ ملک محمد اسحاق کو ان کے 2 بیٹوں درینہ ساتھی سید غلام رسول شاہ اور دیگر 12 افراد کے ہمراہ مظفر گڑھ میں ایک پولیس مقابلے میں مار دیا گیا۔ ملک اسحاق کے قتل کا کریڈٹ لینے والے اس وقت کے وزیر داخلہ کرنل ریٹائرڈ شجاع خان زادہ کو 2 ہفتوں بعد بم سے اڑا دیا گیا۔ تب ان پر حملے کی ذمہ داری لشکر جنگوی نے قبول کرتے ہوئے اسے ملک اسحاق کے خون کا انتقام قرار دیا۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ سپاہی محمد کے جرنیل علامہ غلام رضا نقوی کی سٹوری جاننا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ سابق MNA مولانا اعظم طارق کے فیکٹس کے لیے یہاں نیچے اور ملک اسحاق پر ڈاکومنٹری آپ کو یہاں ملے گی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، الیکشن باکس لازمی سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔